बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राजा फजल रब्बी। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पंजाब। इस वक्त हम मौजूद हैं रवात बाज़ार में और आज हम बात करेंगे इमरान खान के लॉन्ग मार्च के हवाले से। पाकिस्तान को इमरान खान के लॉन्ग मार्च से फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। किस तरह फ़ायदा होगा? ये जो हालात इस टाइम जा रहे हैं, जो महंगाई है, जो 75 सालों से ये कह के आ रहे हैं कि हम महंगाई को ख़त्म करने आएगा, और वहीं जो पुराने पार्टियाँ होती है वही दोबारा रिपीट होती है। इमरान खान एक वाहिद ऐसे लीडर था जो नया था, हमारे लोगों का सोच था कि ये आकर कुछ अच्छा करेगा। उन लोगों ने फिर दोबारा उसको नहीं छोड़ा, इक़्तिदार से निकाला, तो इंशाल्लाह दोबारा हम आवाम की ताकत के साथ, भरपूर ताकत के साथ हम लेकर आएंगे उसको, और इंशाल्लाह लॉन्ग मार्च। 3.5 साल इमरान खान साहब हुकूमत में रहे, 3.5 साल में तो उन्होंने कुछ नहीं किया, आगे क्या करेंगे? 3.5 साल हुकूमत ने उसने कुछ नहीं किया था, लेकिन जो सारा गंद और वो जो बना हुआ था उसको बेनकाब करने के लिए और उसको जो है आगे लेके जाने के लिए उसको टाइम नहीं मिला। ये एक ऐसा माहौल बना हुआ है कि 75 सालों से वो सारा एक दिन में ठीक नहीं हो सकता। कम से कम 8-10। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? अब्दुल्ला। अच्छा, जो इस वक्त पाकिस्तान की सूरत हाल है, इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, क्या इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? नुकसान ही होगा। उल्टा इसने अवाम को इतना तंग किया हुआ है, लोगों को तंग किया है, रोडें बंद की हैं इसने, तो बहुत मुश्किल हो रहा है अवाम के लिए। नहीं, इसका कोई काम नहीं बनता कि ये करे। इसको दीन के बारे में भी नहीं पता, कुछ भी इसको नहीं पता, वैसे ही फजूल बोलता रहे, बस तस्बीह उठा ले हाथ में और 2-3 दफ़ा ऐसे हिला ले। इसको ये नहीं पता पैगंबर कितने हैं, 1,34,000 बोल रहा है, किसी चीज़ का इसको पता नहीं, और ये लॉन्ग मार्च कर रहा है। पहले ख़ुद कुछ सीखे, कुछ पढ़े, फिर ये आए बाहर और अवाम को समझाए। फ़िलहाल जो सी हुकूमत है ये इधर हुई है TLP के, इमरान खान हुकूमत पेशावर में TLP का धरना था, और वाद से हमारे 5 बंदे मरे हैं, उसमें कैद हुए हैं इतने बंदे, इतना नुकसान हुआ है, उसको छुड़ाने के लिए इतने बंदे गए, किसी ने कुछ नहीं किया। ये इमरान खान की हुकूमत ने किया सारा कुछ। KPK में इतना जुल्म हो रहा है, 37 अरब कर्जा था KPK पे, अब 97 अरब हो गया है। आटा जो है 2200 रुपये का तरोड़ा है, उधर यहाँ पे 1800 का है। यहाँ पे PMLN की हुकूमत है, वहाँ पे इमरान खान की है। यही वजह है, सारा काम इसी का डाल रहे नून लीग पे हैं। नून लीग अच्छी है, हम उसी को सपोर्ट करेंगे। इमरान खान डाकू है और चोर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? शाहिद महमूद। क्या काम करते हैं? आइसक्रीम का। अच्छा, मुझे ये बताएं कि इमरान खान जो लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? ये जो इमरान खान लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं उससे पाकिस्तान को नुकसान होगा, क्योंकि अगर फ़ायदा दिलवाने वाले होते तो 3.5 साल, 4 साल उन्होंने जो लगाए हैं, उन्होंने क्या फ़ायदा दिया है पाकिस्तान को, ये बताएं। ठीक है, ये जितने भी ये मईशत तबाह कर रहे हैं, हमारा तो मशवरा यही है कि जहाँ पे हैं वहाँ पे वापस चले जाएं। ठीक है, अभी तो अवाम खाने पीने के लिए इतना वो टैक्स वगैरह सारा कुछ जितना कुछ था सारा कुछ लगा के तो वही किए हैं ना। ये जो नई हुकूमत आई है उन्होंने क्या किया, अभी तो उसको 2-3 महीने हुए हैं, अगर उनको वो जो उनकी मुद्दत रहती है, ठीक है, वो उनको पूरी करने दें। ठीक है, फिर उसके बाद अगर वो उनके अपने राय अमल पे नहीं आते हैं तो फिर तो उनका काम बनता था इस चीज़ पे बोलना। ये नहीं है कि साथ ही हुकूमत ख़त्म हुई, इनकी चोरियाँ वगैरह जकारियाँ जो भी इन्होंने की हैं वो पकड़ी गई हैं। ठीक है, ये अपनी चोरियाँ बचाने के लिए ये बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि किसी तरह हमारी चोरी जितनी भी हमने की है उस पर पर्दा पड़ जाए। अच्छा, आपसे सवाल ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब हकीकी आज़ादी का नारा लगा रहे हैं और लॉन्ग मार्च लेके आ रहे हैं, क्या इससे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा या नुकसान होगा? जी बिल्कुल, इससे पाकिस्तान को फ़ायदा ही है, नुकसान तो नहीं है। नुकसान ऑलरेडी हम उठा रहे हैं इस हुकूमत की वजह से, तो उनकी लॉन्ग मार्च से तो फ़ायदा ही होना है। इस मुल्क को इन चोरों से हमारी जान छूट जाएगी। कैसे फ़ायदा होना है, तशरीह करें। वो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, इन चोरों से हमारी जान छूट जाए, इलेक्शन हो और उसके बाद इमरान खान की हुकूमत आए, वो हमें ठीक था। आपके सामने ही थे पहले वाले हालात भी और आपके भी देख लें। 3.5 साल इमरान खान साहब ने हुकूमत की है ना, तो उसमें उन्होंने क्या किया? बहुत कुछ किया उन्होंने, क्यों नहीं किया। देखें आप, कितने आपके उन्होंने प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं ऑलरेडी जिन पे काम चल रहा है, और इन्हीं चोरों के पीछे ही वो लगे रहे। इन्होंने कुछ करना ही नहीं दिया उसे। 3.5 साल अगर उसे दिए होते ना प्रॉपर वो काम करता तो ज़रूर वो मुल्क के लिए लगा हुआ था, और वो एक सच्चे और ईमानदार शख्स हैं, और हम दिलो जान के साथ उनके साथ हैं। इंशाल्लाह हम उनकी तैयारी में लगे हुए हैं। वो आएंगे तो यहाँ से हम
ان کا پراپر ساتھ دیں گے اور انشاءاللہ یہ جو حکومت جا رہی ہے اس سے ہم نے جان چھڑانی ہے۔ اچھا، عمران خان صاحب جو حقیقی آزادی کا نعرہ لگا رہے ہیں اور حقیقی آزادی کے ساتھ وہ لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں، تو کیا اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ نہیں، فائدہ ہی فائدہ ہے، کیوں نہیں، نقصان کیوں ہوگا؟ کس طریقے سے فائدہ ہوگا؟ ملک آباد ہوگا، آزاد ہوگا، انشاءاللہ ملک کو ترقی ہوگی۔ آپ کو نہیں لگتا کہ قائد اعظم نے پاکستان آزاد کرا دیا تھا؟ نہیں، آزاد کرا دیا تھا نا، کیوں نہیں، عمران خان بھی انشاءاللہ آزاد کرائیں گے۔ تو دوبارہ آزاد کیسے ہوگا جب پہلے ہی آزاد ہو چکا ہے؟ نہیں، ابھی تو آپ کی بات صحیح ہے، مزید انشاءاللہ اور بھی تبدیلی انشاءاللہ آئے گی۔ جو عمران خان صاحب لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں، اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ روڈیں بند ہوگی، عوام ذلیل ہوگی، یہ نقصان ہوگا، اور اگر پہنچ گئے نا اور عمران خان کامیاب ہو گئے پھر تو ملک کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا، کیونکہ اس کی اپنی حکمرانی ہے، دلیر لیڈر ہے، جہاں بھی جاتا ہے عزت سے جاتا ہے، عزت سے آتا ہے، دلیر لیڈر ہے، ایسا لیڈر بہت کم ہی ملتا ہے۔ اور نقصان یہی ہوگا کہ روڈیں بند ہوگی، عوام ذلیل ہوگی، یہ نقصان ہے۔ 3.5 سال عمران خان صاحب کی حکومت تھی تو کیا فائدہ ہوا تھا پاکستان کو؟ اس ٹائم عمران خان کے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، کسی کے اختیار میں تھا، اگر ابھی آیا نا، ابھی اس کی اپنی مرضی ہوگی، اپنے اختیارات ہوں گے تو انشاءاللہ وہ ایسے چلائے گا ملک کو کہ یاد رکھیں گے سب لوگ۔ اس وقت عمران خان صاحب لاہور سے لانگ مارچ لے کر آ رہے ہیں، اس لانگ مارچ سے پاکستان کو فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ اس لانگ مارچ سے پاکستان کو پیدا ہوگا، کیونکہ ابھی مہنگائی دیکھ کے ٹھیک ہے، حالات بہت خراب ہے، لانگ مارچ ہونا چاہیے، پورا دھرنا ہونا چاہیے، میں تو کہتا ہوں لانگ مارچ نہیں۔ فائدہ کیسے ہوگا؟ سڑکیں بند ہوں گی، لوگوں کو مسئلہ ہوگا، تکلیف میں ہوں گے، تکلیف ہوں گے لیکن بعد میں ان کا صلہ ملیں گا عوام۔ جب پاکستان میں اس وقت عمران خان صاحب لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں لاہور سے، اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ بہت بڑا نقصان ہوگا، کیونکہ پاکستان میں ابھی سیلاب نے بہت تباہی مچائی ہے، غریب لوگ جو ہیں وہ پہلے ہی بھوکے مر رہے ہیں، اور غریبوں کی حالت یہ ہے کہ روزگار بھی ان کا بند کر دیں گے یہ لانگ مارچ میں، تو غریب آدمی جو ہے وہ کدھر جائے گا؟ ان کو کون روٹی دے گا؟ نہ خان صاحب دیں گے نہ کوئی اور دے گا۔ اس لیے خان صاحب کو چاہیے کہ مہربانی کر کے وہ جمہوریت اگر چاہتے ہیں تو الیکشن کا انتظار کریں، اور دوسری بات یہ کہ اب غریب آدمی جو ہے وہ پہلے ہی پسا ہوا ہے، جب یہ سارا کچھ کہتے ہیں کہ ہم جام کر دیں گے، سب کچھ جام کر دیں گے، تو غریب جو ہے وہ روٹی کہاں سے کمائیں؟ عمران خان صاحب لاہور سے لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں، اس سے پاکستان کو فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے کافی حد تک۔ یہ جو لانگ مارچ ہے، جب بھی کام تھوڑا سا ٹھیک ہوتا ہے خان صاحب کچھ نہ کچھ ایسا کر دیتے ہیں کہ بزنس ہمارے جیسے ہی اوپر ہونے لگتا ہے، ساتھ ہی یہ تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں بالکل ملک کو۔ یہ دکانیں کاروبار، وہ لوگ اس ٹائم خوف میں ہیں، اپنے گھروں سے نہیں نکل رہے ہیں کہ روڈ کا کوئی پتہ نہیں کس ٹائم بند ہو جائے، تو کوئی کاروبار نہیں ہے، بزنس نہیں ہے۔ یہ کریانے کی دکانیں ساری آگے پیچھے سب بزنس بالکل جو ہے نا 50% یعنی کہ ختم ہو گیا، تباہ ہو گیا ہے۔ تو یہ بالکل جو ہے نا نہیں ہونا چاہیے لانگ مارچ، میں تو اس کے اگینسٹ ہوں۔ یہ ملک کو، معیشت کو تباہی کی طرف جو ہے نا لے کے جا رہے ہیں، اور یہ اس سے جو روڈ جب بند ہوتی ہے تو جو کنٹینروں میں سامان ہوتا ہے، کنٹینر رک جاتے ہیں، اس کی وجہ سے چیزیں آٹومیٹک مہنگائی کی طرف چلی جاتی ہیں۔